मैं आपके सामने कुछ बातें रखना चाहता हूँ, जो लोग खिदमत में हैं भी उनके लिए भी, जो खिदमत कर रहे हैं और जो करना चाहते हैं, जो खिदमत में आगे बढ़ना चाहते हैं, उनके लिए कुछ बातें मैं आपके सामने रखूंगा। और 2 बातें मैं आपके सामने रखूंगा। खिदमत से पहले 2 काम हैं जो बहुत ज़रूरी हैं। 2 काम बहुत ज़रूरी हैं खिदमत से पहले। अगर हम वो करें और हम उसको पूरे तौर से अंजाम दें सच्चाई के साथ, तो हम बरकत पा सकते हैं। तो मेरे अजीजों, खुदा के कलाम में से हम देखेंगे मरकज़ की इंजील पहला बाब, उसकी 14वीं और 15वीं आयत। फिर यूहन्ना के पकड़वाए जाने के बाद यीशु ने गलील में आकर खुदा की खुशखबरी की मुनादी की और कहा कि वक्त पूरा हो गया है और खुदा की बादशाही नजदीक आ गई है। तौबा करो और खुशखबरी पर ईमान लाओ। आमीन। तौबा करो और खुशखबरी पर। ये पहली बात है जहाँ पर खुदावंद यीशु मसीह ने स्टार्ट दिया, अपनी खिदमत का आगाज किया। मुनादी जब शुरू की तो खुदावंद ने ये पहली बात कही। खुदावंद के कलाम में लिखा है कि खुदा की बादशाही नजदीक आ गई है, तौबा करो और खुशखबरी पर ईमान लाओ। तौबा करने से खुदावंद यीशु मसीह ने अपनी मिनिस्ट्री का जो आगाज किया इन अल्फाज से किया, और खुदावंद ने जिन अल्फाज पे इसका एंड किया वो अल्फाज थे मत्ती की इंजील 28वां बाब 19वीं-20वीं आयत। और वहां पर खुदावंद यीशु मसीह ने कहा, बस तुम जाकर सब कौमों को शागिर्द बनाओ और उनको बाप और बेटे और उनको के नाम से बपतिस्मा दो और उनको ये तालीम दो कि उन सब बातों पर अमल करें जिनका मैंने तुमको हुक्म दिया है, और देखो मैं दुनिया के आखिर तक हमेशा तुम्हारे साथ हूँ। आमीन। ये लास्ट अल्फाज कह खुदा इसमें से आसमान पर चले गए। तो खिदमत जो लोग करना चाहते हैं उनके लिए, और जो मसीह के साथ चलना चाहते हैं, जो मसीह में बढ़ना चाहते हैं, जो मसीह की बादशाही में जाना चाहते हैं, उनके लिए पहला स्टेप जो है वो है तौबा। क्या है जी? जल्दी जल्दी बोलना, सुस्ती वाला काम नहीं हमें पसंद। हाँ जी, पहला काम क्या है जी? तौबा। तौबा करना और खुशखबरी पर ईमान लाना है। यीशु मसीह ने कहा तौबा करो क्योंकि आसमान की बादशाही नजदीक आ गई है। बहुत से लोगों को हमने देखा है, वो खिदमत करते हैं, वो खिदमत वालों को सपोर्ट करते हैं, वो चर्चिज को सपोर्ट करते हैं, वो फलाही काम करते हैं, वो बसों का किराया अदा कर देते हैं, वो खाने के लिए डेगे बनवा के चर्च में भेज देते हैं, लेकिन पर्सनली उन्होंने तौबा नहीं की होती और पर्सनली खुदा के साथ उन्होंने अहद नहीं बांधा होता, पर्सनली उन्होंने खुदा के साथ कमिटमेंट नहीं किया होता। मेरे अजीज दोस्तों, मेरे अजीज प्यारे बहनों और भाइयों, अगर आप ऐसा कर रहे हैं तो आप वक्त ज़ाया कर रहे हैं, आपको कोई फायदा नहीं होगा। आप ये ना समझें कि चर्च में डेक दे दी है, चर्च की दरियां बिछवा दी हैं, चर्च में हमने लाइटें लगवा दी हैं, पंखे की मन्नत मानी है, खुदा मुझे बेटा देगा तो पंखा लगवा दूंगा, मैं कालीन बिछवा दूंगा। ये सारी चीजें आपको खुदा की बादशाही में लेकर जाने के लिए काफी नहीं है। खुशखबरी पर ईमान तो आप रखते नहीं है, काम खुशखबरी वालों का ही करते हैं, लेकिन खुशखबरी वाले के साथ आपका कोई रिश्ता नहीं है। आमीन। जिसने खुशी की खबर दी, जिसने निजात का पैगाम दिया, जो यीशु मुजस्सम कलाम इस दुनिया में आया, उसके साथ अगर हमारा ताल्लुक नहीं है, आप टाइम वेस्ट कर रहे हैं, आप नाम के मसीह हैं, आप तबाह हो जाएंगे और आप नाकाम हो जाएंगे और आप आसमान की बादशाही को हासिल नहीं कर सकेंगे। आपको तौबा करना जरूर है, और बहुत से लोग खिदमत करते हुए भी तौबा करने के बावजूद वो काम कर रहे होते हैं जो तौबा शुदा लोगों के नहीं होने चाहिए। जिस बात के लिए खुदा का कलाम हमें मना करता है, हम वही काम भी कर रहे होते हैं और हम खिदमत भी कर रहे होते हैं। तौबा का मतलब है उन तमाम कामों को अपनी लाइफ से छोड़ देना। तौबा का मतलब है उन तमाम बातों को जिनसे खुदा नाखुश है, जो कलाम जिनकी सपोर्ट नहीं करता, जिनको कलाम मना करता है, उनको छोड़ देना। आमीन। बहुत सी बातें हैं, प्यार करो, माफ करो, रहम करो, दिया करो, तुम्हें भी दिया जाएगा, तरस करो, तुम पर भी तरस खाया जाएगा, है रहम दिल हो जैसा तुम्हारा बाप रहीम है, वगैरह वगैरह सी बहुत सी बातें, ये सब बातें। लेकिन अगर तौबा करने के बाद भी हम ये सब कुछ कर रहे हैं तो इसका मतलब है कि हमने तौबा नहीं की है। हमने खुदा के कलाम को सिर्फ हमने अपनी जिंदगी में आने के लिए कहा तो है, लेकिन उसके मुआफिक हम फल नहीं ला रहे। हमारा जो इरादा है वो तो अच्छा है, लेकिन हम उसमें कामयाब नहीं हैं, हम उसमें नाकाम हैं, और फिर हम ये समझते हैं कि हम सब कुछ कर लेंगे। लेकिन याद रखिए, हमें जरूर ही खुदा के साथ चलने के लिए सच्ची तौबा करने की जरूरत है। हमें झूठी मूठी और दिखावे की तौबा करने की जरूरत नहीं है, सच्ची तौबा करने की जरूरत है। आप कहेंगे भाई हम क्यों तौबा करें? ये आप तो 1991 में आए थे यहाँ, जब से यही कहते आ रहे तौबा करें, तौबा करें, हैं? तौबा का पैगाम देते थे आप भी, अब तो बूढ़े हो गए, क्यों करें तौबा? हमें आप बताएं। तो मैं आपको ये बताना चाहता हूँ, तौबा इसलिए करने क्योंकि आसमान की बादशाही दूर चली गई है जी। हाँ, आसमान की बादशाही नजदीक आ गई है। एक दिन आने वाला है कि जिस रोज खुदावंद यीशु मसीह बादलों पर नजर आएंगे,
اور میں سمجھتا ہوں ماسٹر صاحب کا گھر بہت اچھی جگہ ہے, آرام سے ہم دیکھ سکیں گے. جو اندرون شہر میں رہتے ہیں ان کو شاید باہر نکل کے دیکھنا پڑے گا, لیکن ماسٹر صاحب خود دیکھیں گے, اور میں سمجھتا ہوں ماسٹر صاحب آنسوؤں سے ویلکم کریں گے. آمین, آنسوؤں سے, اور کہیں گے دیکھو, اپنے ساتھیوں کو بتائیں گے, پڑوسیوں کو بتائیں گے, دیکھو میرا یسوع آ رہا ہے. توبہ کرنا اس لیے ضروری ہے کیونکہ آسمان کی بادشاہی نزدیک آ گئی ہے, یسوع مسیح کی واپسی بہت جلد ہونے والی ہے. اور توبہ کیوں کریں؟ توبہ کرنے کے لیے لوگ کہتے ہیں میں توبہ کی منادی کرتا ہوں, اور لوگ مجھے کہتے ہیں کیوں توبہ کرے؟ توبہ کریں تاکہ روح القدس کی قدرت ہماری زندگیوں میں جاری ہو. بغیر توبہ کے روح القدس نہیں ملتا. روح القدس ایسے نہیں مل جاتا. روح القدس شراب خانوں میں بیٹھے ہوئے نہیں ملتا. روح القدس تاش کی محفل میں نہیں ملتا. روح القدس عیاشی کے اڈوں میں جا کر تم کو نہیں ملتا. روح القدس خدا کی حضوری میں بیٹھنے سے ملتا ہے. روح القدس خدا کے لوگوں کے ساتھ رفاقت رکھنے سے ملتا ہے. روح القدس توبہ کرنے کے وسیلے سے ملتا ہے. جب ہم توبہ کرتے ہیں, اپنے آپ یسوع کو دیتے ہیں, اور پھر روتے ہیں اور اس کی طلب رکھتے ہیں, تڑپ رکھتے ہیں کہ خدا ہمیں اپنا روح القدس عطا کر. پہلی بات میں نے بتائی, توبہ اس لیے کرنی ہے, خدمت کرنے والوں کے لیے بتا رہا ہوں کیونکہ آسمان کی بادشاہی نزدیک آ گئی ہے. توبہ اس لیے کرنی ہے تاکہ روح القدس کی قدرت ہم پر جاری ہو. لاسٹ میں نے بتایا تھا اگر روح القدس نازل ہوگا تو ہم قوت پائیں گے, اور جب قوت پائیں گے تو ہم کتنے سکسیسفل کام کر سکیں گے. آمین. توبہ اس لیے کرنا ضروری ہے. اعمال 2 باب اس کی 38 آیت میں لکھا ہے, پترس نے ان سے کہا جب بڑے معجزے ہوئے, زبانیں بولنے لگے, روح القدس نازل ہوا. ان کا صاحب ہم کیا کریں؟ جب پترس نے واعظ کیا, کلام سنا, تو اس نے کہا, پترس نے ان سے کہا توبہ کرو اور تم میں سے ہر ایک اپنے گناہوں کی معافی کے لیے یسوع مسیح کے نام پر بپتسمہ لے تو روح القدس انعام میں پاؤ گے. آمین. روح القدس کو پانے کے لیے ہمیں توبہ کرنا ضروری ہے. یسوع مسیح کی کیونکہ آمد قریب ہے, ہمیں توبہ کرنا ضروری ہے. اور جب بادشاہ آ جائے گا پھر توبہ کہاں پھر کی جائے گی؟ توبہ پھر کوئی توبہ نہیں ہوگی. پھر چلائیں گے, دروازے کھٹکھٹائیں گے, پھر کہیں گے کھولو, یہ والا دروازہ دیکھ رہے ہیں نا, پھر آپ کھٹکھٹائیں گے, پھر کہیں گے لوگ آگے, ابھی تو میٹنگ میں شاید نہیں آتے, پھر کہیں گے ماسٹر جی گل سنو میٹنگ کر دو. انہیں کہنا ہوں کہ میٹنگ کوئی نہیں, میٹنگ شیٹنگ کوئی نہیں ہے, اسی یسوع نال چلے ہیں آسمان تے. ہاللیلویا. ہن میٹنگ کوئی نہیں, اسی آسمان تے چلے ہیں کیونکہ آسمانی بادشاہ دولہا ہمیں لینے کے لیے آ گیا ہے. تو خدمت کرنے والے لوگ, مسیح کے ساتھ چلنے والے لوگ, مسیح ایمان میں زندہ رہنے والے لوگ, اگر آپ نے سنجیدگی سے توبہ نہیں کی تو آپ کو توبہ کرنے کی ضرورت ہے. توبہ کا مطلب ہے ہماری زندگی جس ڈائریکشن میں جاری اس کو چینج کریں, اس سے پلٹ لیں. ناراضگی کرتے ہیں, غصہ کرتے ہیں, لڑائی کرتے ہیں, جھگڑا کرتے ہیں, گالیاں دیتے ہیں, نشہ کرتے ہیں, شرابیں پیتے ہیں اور جھوٹ بولتے ہیں اور نفرت کرتے ہیں. تو توبہ جو لوگ کر لیتے ہیں وہ یہ چیزیں نہیں کرتے, پھر وہ پیار کرنے والے بن جاتے ہیں. آمین. پھر وہ معاف کرنے والے بن جاتے ہیں. ہاللیلویا. پھر وہ گالیوں کی بجائے وہ گالی نہیں دیتے بلکہ کہتے ہیں خداوند آپ کو برکت دے. اگر بہن بھائی سے لڑتے بھی ہیں, یہ توبہ کرنے والے جو لوگ ہیں ان کی نشانیاں ہیں یہ. اور توبہ کرنا اس لیے ضروری ہے, خدمت کرنے نکلے لیکن توبہ نہیں کی, خدمت کرنے نکلے لیکن یسوع کے کام, یسوع نے جو ہمیں بتایا وہ ہم نہیں کر رہے, اور جو ہمارے دل میں ہم وہ کر رہے ہیں. ناکام زندگی رہے گی, ناکام منسٹری رہے گی. لکھا ہے توبہ اس لیے کرنی ضروری تاکہ خداوند کے حضور سے تازگی کے دن آ جائیں. آمین. اعمال 3 باب کی 19 آیت میں لکھا ہے پس توبہ کرو اور رجوع لاؤ تاکہ تمہارے گناہ مٹائے جائیں اور اس طرح خداوند کے حضور سے تازگی کے دن آئے. اچھا جی, تازگی کے دن جب ہم کہتے ہیں نا لوگوں کو, تو لوگ بڑے خوش ہوتے ہیں, کہتے ہیں اچھا تازہ دم ہو جائیں گے, اور پتہ نہیں کمیٹیاں بھی جلدی نکل آئیں گی, اور پیسہ ہی پیسہ ہو جائے گا, قرضے بھی لتھ جان گے, کار بھی مل جائے گا, پلاٹ بھی خرید لیں گے, تیرا بیاہ بھی ہو جائے گا. یہ خداوند کے حضور سے تازگی کی بات نہیں ہے. یہ سب چیزیں تو ہوں گی لیکن تازگی یہ ہے کہ آپ کی دعاؤں کا جواب ملنا شروع ہو جائے گا, آپ دعا کرنے کے لیے قائل ہو جائیں گے. تازگی یہ ہے. وہ سیدھگی یہ دعا کرنے کا دل نہیں کرے گا. جن کو خدا کی طرف سے تازگی نہیں ملی ان کو دعا کرنے کا دل نہیں کرتا. کتنے لوگوں کا دل نہیں کرتا دعا کرنے کو؟ ادھر تے کوئی بھی نہیں ہونا ایہو جا, ایتھے تے ساری کلیسیا ہی ہے. کون کون ہے جن کا دل کرتا دعا کرنے کو؟ ہاتھ دکھاؤ, اب تو دکھا دو. اگر اس میں نہیں دکھایا تو ہاں دیکھا. ہاللیلویا. بولو خداوند یسوع مسیح کی جے. تازگی کا مطلب یہ ہے ایک بیداری, ایک ریوائول. تازگی دنیاوی چیزوں کا نام نہیں ہے. یوحنا, پترس, ان پہ کیا تازگی ہے؟ ان کو تو کوڑے ڈبل پڑ گئے, اس کو الٹی سلیب پہ لٹکا دیا اور یوحنا کو جلتے کڑاؤ میں پھینک دیا. اس میں کون سی تازگی آئی؟ یہ تازگی نہیں ہے کہ حالات بڑے اچھے ہو جائیں گے. تازگی یہ ہے, میری زندگی میں تازگی آئی تھی
मेरी जिंदगी में बोसीदगी ये थी कि मुझे पता नहीं था दुआ क्या होती है हमारे बाप के सिवा। हमारे बाप के सेंटर में जाके उसमें भी कंफ्यूजन आता था, फिर मैं थोड़ा रुकता था, लोगों की सुनता, फिर मैं साथ मिलकर चल लेता था। अगर कोई मुझे अकेला कहीं लीड करने तो हमारे बाप में भी अटक आ जाती थी। ताजगी वो आई कि ना सिर्फ हमारे बाप की दुआ आ गई, बल्कि कलाम भी खुदा ने, ये नहीं मैं कह रहा कि मैं बड़ा कोई फिलासफर बन गया हूँ कलाम का, मैं कोई डॉक्टर बन गया हूँ, लेकिन खुदा ने मेरे अंदर ताजगी ये भरी कि मेरी शर्म जाती रही और अब मैं दिल से कह सकता हूँ कि साहिबो, खुदावन यीशु मसीह हकीकी निजात दहिंदा है, दुनिया में और कोई नाम उसके नाम जैसा नहीं है। आमीन। खुदावन की तरफ से ताजगी के दिन आपकी लाइफ में तब आएंगे जब आप तौबा करेंगे, और वो ताजगी वो होगी जिसमें आप बेदार हो जाएंगे, जिसमें आप शिफायत करेंगे, जिसमें आप आंसू बहाएंगे, जिसमें आप खातमों की बदगोइयां नहीं करेंगे, जिसमें आप बहन भाइयों की बुराइयां नहीं करेंगे। ताजगी वो है खुदावन की तरफ से ताजगी, खुदावन की तरफ से ताजगी, फ्रेशनेस और रिवाइवल है उसमें, बेदारी है उसमें, खुदावन की तरफ से ताजगी आप लोगों को खुदावन यीशु मसीह के लिए विन करना शुरू कर देंगे। बोसीदगी वो है कि जिंदगी में बस जहां स्टक थे वहीं स्टक है। आपने देखा मेरी खिदमत किस तरह चल रही है, इवेंजेलिस्टिक खिदमत है, जहां हम जाते हैं खुदा एक कलीसिया कायम कर देता है। आमीन। और खुदा ने हमारे साथ जो लोग काम करते थे, आप जानते हैं, यूहन्नाबाद में, 7 अप में, और पता नहीं कहां कहां पर उनकी मिनिस्ट्रीज चल रही हैं, और बड़ी मिनिस्ट्रीज चल रही हैं। ये है ताजगी मेरे अंदर से, जो खुदावन ने जो मुझे ताजगी बख्शी, वो उसका निशान ये है। ये ताजगी नहीं है कि अब पहले कम पैसे थे मेरे बाप जेब भर गई, ये ताजगी नहीं है, ये तो वैसे ही मिल जाएगा। उसने कहा ये दौलत और इज्जत और शोहरत तो मेरे तोहफे में ले। आमीन। तौबा करना इसलिए जरूरी है क्योंकि आसमान की बादशाही नजदीक आ गई है, खिदमत करने के लिए, मसीह के साथ चलने के लिए, और ट्रू क्रिश्चियन, एक असरअंदाज होने वाले क्रिश्चियन बनने के लिए, जो लोगों की जिंदगी पर असरअंदाज हो। तौबा करना इसलिए जरूरी है कि आसमान की बादशाही नजदीक आ गई है। तौबा करना इसलिए जरूरी है ताकि रूल कुदस की कुदरत हमारे ऊपर नाजिल हो। जब रूल कुदस की कुदरत हमारे ऊपर नाजिल होगी तो फिर हम फर्क किस्म से, फर्क तरीके से आगे बढ़ सकेंगे, हमारी मिनिस्ट्री कामयाब होगी रूल कुदस के वसीले से। आमीन। आपने देखा जब मैं यहाँ पर आया था तो मुझे कलाम भी नहीं सुना था। पहला गीत हमने यहाँ पर गाया था जो आज हमने गाया, एक ताज बना के प्रस्तिश का, मुझे याद आया बॉबी के साथ जब मैं आया था यहाँ पर, और मैंने उससे पूछा भाई तू कौन कौन से गीत बजा सकता है। उसने कहा जी एक ताज बना के प्रस्तिश का, और यार अब तू मेरी पनाह है, सारे लोग को साडे रब नू, तेरी निजात दे शौक विच, 4 गीत। मैं कहा बेटा 4 को तो मीटिंग में मैं 4 ही गवाता रहूंगा, 5वां मैं कहूंगा ही नहीं, 5वां रूआ गाए जाएंगे है। तो अगली मीटिंग में जब आए तो तू एक और सीख लेना, फिर 5 हो जाएंगे, फिर मैं वो 5 गवाता रहूंगा है। और आपने देखा कि हमें कोई किसी बात का पता था ना कुछ, लेकिन रूल कुदस, क्योंकि हमने रूल कुदस के लिए दुआ की, हमने रूल कुदस के लिए दुआ की, खुदा का पाक रूह हम पर नाजिल हुआ, और जब रूल कुदस नाजिल हुआ तो फिर हम आगे बढ़े और लोगों की जिंदगी पे ऐसे असरअंदाज हुए कि आज दूसरी पुश्त के अंदर मैं कलाम सुना रहा हूँ, और तीसरी पुश्त भी मुझे लगता है कि उनको भी मैं कलाम सुना के जाऊंगा भी। हालेलुया। अभी मेरे को लगता है कि मैं तीसरी पुश्त को भी बपतिस्मे दे जाऊंगा, दूसरी पुश्त को दे दिया, तीसरे को भी दे जाऊंगा। आमीन। और हमें तौबा करना इसलिए जरूरी है, खतरनाक बात, क्योंकि अभी मोहलत दी हुई है खुदा ने। पहले मोहलत नहीं देता था, पहले राइट अवे ही खुदा जमीन को फाड़ देता था, आग नाजिल कर देता था, सांप आ जाते थे, बीमारियां लग जाती थी और वगैरह वगैरह। लेकिन मुकाशफा दूसरे बाब में 21वें आयत लिखा है, उस झूठी नबिया इजबल को, इजबल का मतलब है ए बोल्ड एंड विशियस वुमन, बेबाक, अयाश, और ऐसे इसकी लाइफ थी इजबल, जिसका जिक्र मुकाशफा दूसरे बाब की 21वें आयत में लिखा है, मैंने उसे तौबा करने की मोहलत दी मगर वो अपनी हरामकारी से तौबा नहीं करना चाहती। खुदावन यीशु मसीह ने कहा मैंने उसे मोहलत दी है। आप ये ना समझें कि खुदा इतना हमें भूला हुआ, उसको नहीं पता, हमारे जो भी काम है उसको नहीं पता। आप याद रखें, एक वक्त आएगा वो किताबें खोल के दिखा देगा आपको। अभी अब आपको इसलिए हमें कुछ नहीं कह रहा, वो उसने मोहलत दी है, शायद आज तौबा कर ले, मोहलत दी है, शायद आज तौबा कर ले। लेकिन याद रखिए, अगर हम तौबा नहीं करते तो खुदा यीशु मसीह ने कहा यरूशलेम, ए यरूशलेम, तुझ पर अफसोस कि मैंने चाहा कि जैसे मुर्गी अपने बच्चों को अपने परों के नीचे जमा कर लेती है, मैं भी कर लेता, लेकिन तुम्हारे लड़कों ने ना चाहा। तुझ पर अफसोस कि दुश्मन तुझ पर मोर्चा बांधेंगे और तेरे बच्चों को जमीन पर पटक देंगे और तेरे किसी पत्थर पर पत्थर बाकी न रहने देंगे, क्योंकि तूने उस दिन को ना पहचाना जिस दिन तुझ पर निगाह की गई। अब दुश्मन तुझ पर मोर्चा बांधेंगे, तुझे मोहलत दी गई, तुझे वक्त दिया गया, तुझ पर रहम किया गया, अनायत कॉलोनी के लोगों को वक्त दिया गया, रहम किया गया। अगर अब भी इतना कलाम यहाँ अनायत कॉलोनी में सुनाया जाता है
शायद पाकिस्तान के किसी इलाके में नहीं सुनाया जाता। जितने खादम यहाँ पर रहते हैं, हर गली में 2-3 खादम रहते हैं, हर गली में 2-3 खादम रहते हैं। जितना कलाम, जितनी मिनिस्ट्रीज, जितनी दुआ यहाँ पर होती है, यहाँ पर तौबा करने के लिए लोग तैयार नहीं हैं। आज खुदावंद यीशु मसीह ने मोहलत दी हुई है, लेकिन जब मोहलत खत्म हो जाती है, जब मोहलत दी होती है खत्म हो जाती है, तो उसके बाद बर्बादी शुरू हो जाती है, एक्शन शुरू हो जाता है। और आप याद रखिए, नैनवा के बारे में कहा गया, नैनवा बर्बाद किया जाएगा। यूना ने जाके मुनादी की, उसने कहा तौबा करो और नैनवा बर्बाद किया जाएगा। 40 दिन के बाद 3 दिन चला, 3 दिन मुसाफत उसने की, उसने सफर किया और उसने कहा नैनवा 40 दिन के बाद बर्बाद किया जाएगा। और फिर उसने मुनादी की और आगे गया और बताया। और जब लोगों ने ये सुना कि बर्बाद किया जाएगा, ये नैनवा बर्बाद किया जाएगा, तो लोगों ने क्या किया? तौबा की और वो खाक और राख हो गए और उन्होंने खुदा के आगे गिरहजारी शुरू कर, उन्होंने माफी मांगी। उन्होंने कहा खुदा रहम कर, ए खुदा रहम कर, हमें माफ कर। और खुदा ने माफ किया, रहम किया और खुदा ने उनकी जिंदगियां बचा ली। याद रखिए, खुदा यीशु मसीह ने कहा कसमियां और महसूल लेने वाले तुमसे पहले आसमान की बादशाह में चले जाएंगे। लेकिन क्योंकि वो बाद में पछताए, तुम बाद में भी ना पछताए। आज खुदा उनके साथ चलने के लिए अभी मैं तौबा का ही जिक्र कर रहा हूं। तौबा करना जरूरी है, तौबा करना जरूरी है, क्योंकि खुदा ने हमें मोहलत दी हुई है, क्योंकि हम खुदा की उस ताजगी को हासिल करेंगे। आज हमारी जिंदगी बहुत सीधा, आपको पता है ना, लोग हमारे सामने आकर रोते हैं, बताते हैं, कहते हैं भाई 40 साल हो गए, हमें ये बीमारी लगी 40 साल हो गए, हमें दिल की बीमारी लगी 20 साल हो गए, हमारी नाकामियां, हमारे फेलियर, हम जहां जाते हैं फेल हो जाते हैं, हम कामयाब नहीं हुए, हम आज तक उन बरकत को हासिल नहीं कर पाए, क्योंकि खुदावंद के हुजूर से ताजगी के दिन नहीं आए। फ्रेशनेस, फ्रेश एनॉइंटिंग, ताजा मसा, ताजा मसा, ताजा मसा हमें रोज बरोज नया करता है। आमीन। ताजा मसा हमें रोज बरोज नया करता है। ऐ यरूशलेम, तुझ पर अफसोस कि दुश्मन तुझ पर मोर्चा बांधेंगे। अब्दी हलाकत से बचने के लिए जरूरी है कि हम तौबा करें और फिर आसमान पर खुशी मनाई जाए। तौबा करना इसलिए जरूरी है ताकि आसमान का माहौल भी खुश रहे, वो शादमान हो वहां पर। हालेलुया। जब हम तौबा करते हैं आसमान पर खुशी मनाई जाती है। प्रेज द लॉर्ड। लेकिन अगर नहीं तो फिर हम नाकाम हो जाएंगे, हम फेल हो जाएंगे, हम बिल्कुल जीरो के जीरो रह जाएंगे। तौबा कर ली आपने, ये सारी बातें सुनी, उसके बाद तौबा कर ली। अब दूसरा स्टेप है, खिदमत करने के लिए नहीं तैयार निकल जाना। अभी सिर्फ तौबा की है, अब खुदा की ज़रूरी बैठ जाना है। मैं ये बता रहा हूँ कि यहाँ आने से पहले मैं 91 में आया था, 85-84 में मैंने तौबा की थी। और जो पिछले 6-7 साल थे, 91 तक, जब तक मैं यहाँ नहीं आया था, खुदा की ज़रूरी, सच कह रहा हूँ, झूठ नहीं बोल रहा हूँ, ये अपनी फख्र नहीं, सिर्फ एक बात बता रहा हूँ। आज पहली बार मैं आपको ये बात बता रहा हूँ। उस वक्त यहाँ आने से पहले तौबा करने के बाद मैंने बहजत बतारसा से बपतिस्मा लिया था। उसके बाद मैंने जो दुआ शुरू की खुदावंद की हुजूरी में बैठकर, उसका दौरानिया जो था वो 7 घंटे भी था, 6 घंटे भी होता था डेली रात को, और 10 घंटे भी होता था, कई बार सुबह हो जाती थी। और सुबह जाकर मैं अपना वो काम भी करता था, ट्रक लोड करता था, लोडिंग अनलोडिंग करता था, और शाम को वो भाई सादक के साथ मैं खिदमत के लिए निकल जाता था। और जगह पर जगह वो कलाम सुनाता है, मैं सिर्फ साइकिल चलाता था, मैं कुछ नहीं करता, मैं सिर्फ दुआ करता था, जब तक कि खुदा ने मुझे हुक्म नहीं दिया अपने खादम के वसीले एक रोज। और मेरी दुआया जिंदगी 7 से 6 घंटे, 7 घंटे डेली थी, ये मैं आपको बता रहा हूँ। अगर आप कामयाब खिदमत करना चाहते हैं तो अपनी ड्यूरेशन बढ़ाएं, दुआ की ड्यूरेशन। पर्दे के पीछे आप घुटने टेकें, स्टेज के ऊपर देखें कितनी जबरदस्त रोशनी आ जाएगी। हालेलुया। आप अगर पर्दे के पीछे घुटने टेकेंगे तो पर्दे के आगे नताइज देखेंगे। हालेलुया। आज पर्दे के आगे नताइज इसलिए नहीं होते क्योंकि पीछे घुटने नहीं टेकते। तो जब मैं 91 में यहाँ पर आया था, आते के साथ ही जब हमने ये बातें शुरू की, तो वहां से लेकर और वहां तक, हेनरी कॉलोनी तक, एक बेदारी का आगाज हो गया था। क्यों जी? आप इस चीज से गवाह हैं। और लोग तौबा करते थे, लोगों के लिए नबूवतें होती थी, लोगों के दिलों के हालात बताए जाते थे, और लोगों की बीमारियां चली जाती थी। और ऐसी सी नबूवतें लोगों के लिए हुई कि वो हैरान हुए और वो दूसरों से लड़ने लगे कि आपने तो नहीं हमारी बातें इनको बताई। एक घर में मैं गया बाहर कॉलोनी में, तो वहां पर मुझे खुदा ने बताया कि यहाँ पर एक इन्होंने क्रॉस में ना धागा डाला हुआ जादू का, और वो गले में डाले फिरते, ऊपर से क्रॉस है, कोई पूछता था कहते ने क्रॉस पाई है। मैंने कहा खुदा ने मुझे दिखाई है वो क्रॉस, सिल्वर की क्रॉस है इतनी बड़ी। मैंने कहा और काले धागे में डाली हुई, तुम ये कहते हो। वो जो शख्स हमें वहां ले गया था उसको उन्होंने कहा यार वैसे तेरे बड़ी बुरी गल है, तू उन्होंने मेरिया गल्लां दस देते हैं। उन्होंने कहा मैंने आपने पता है तुझे क्रॉस से धागा पाया है जादू वाला। और वो क्या था वजह? वो जो काम देख रहे थे आप,
اس کے پیچھے دعا کا ماحول تھا. ہم آپ کو یہ اپنی زندگی سے گواہی دینا چاہتے ہیں کہ آپ دعا کا ماحول بنائیں, آپ دعا میں ٹائم گزارنا شروع کریں. آمین. توبہ کرنے کے بعد آپ پہلا کرنتھیوں پہلا باب 9ویں آیت لکھا, خدا سچا ہے جس نے تمہیں اپنے بیٹے ہمارے خداوند یسوع مسیح کی شراکت کے لیے بلایا ہے. شراکت, ہم اس کے شریک ہوں, تاکہ شریک ہونے کا مطلب ہے اس کی ساری چیزوں میں شریک. شراکت ہو, اگر ہم اس کے مرنے میں شریک ہوئے, اگر ہم اس کے دفن ہونے میں شریک ہوئے, ہم اس کے جی اٹھنے میں بھی شریک ہوں گے. آمین. جب ہم بپتسمہ لیتے ہیں, توبہ کرتے ہیں, تو یسوع مسیح کے ساتھ خدمت کرنے سے پہلے توبہ کری آپ نے. یسوع مسیح نے جو ارشاد اعظم دیا, حکم ہے, جو بڑا حکم دیا کہ تم سب جا کر سب قوموں کو شاگرد بناؤ, انہیں باپ اور بیٹے روح القدس کے نام سے بپتسمہ دو. یہ حکم کو پورا کرنے کے لیے پہلے آپ نے توبہ کرنی ہے, پہلے شاگرد بننا ہے. آمین. پھر اس کی حضوری میں بیٹھنا ہے, اور جب اس کی حضوری میں آپ بیٹھیں گے, جب دعا کریں گے, خدا ڈائریکشن دے سکتا ہے آپ کو, خدا آپ کو بتا سکتا ہے. پترس کو اس نے بتایا کہ فلانے کے گھر چلا جا, اور جب وہ رویا دیکھ رہا تھا, اور اس نے کہا خداوند میں یہ حرام چیزیں ناپاک چیزیں نہیں کھاتا. خدا اس کو یہ سمجھانا چاہ رہا تھا کہ غیر قوموں کے پاس بھی جا, سب کے پاس تو جا. اور جب اس کو لوگ لینے آئے اور وہ چلا گیا, خدا نے اس کو رہنمائی دی, کیونکہ وہ دعا گو شخص تھا. اگر آپ دعا نہیں کر پا رہے تو آپ خدا سے مدد مانگیے آپ کو, تاکہ دعا کے لیے ٹائم مل سکے. آپ اس کے بیٹے کے ساتھ یکجا ہو جائیں, تاکہ جیسے باپ, یسوع مسیح نے کہا باپ مجھ میں ہے اور میں باپ میں ہوں, ویسے ہی یسوع ہم میں ہو اور ہم یسوع میں ہوں. آمین. جب ہم اس طرح سے ہوں گے ہم مضبوط ہوں گے. اور دعا کس طرح سے کرنی ہے؟ یک دل, یک رائے, یک خیال ہو کر. ناکامی کیوں آتی ہے؟ تفرقہ پڑ جاتا ہے. 4 بہنیں بیٹھتی ہیں, 3 ادھر بنا لیتی ہیں گرجا, 2 ادھر بنا لیتی ہیں, 1 ادھر بنا لیتی ہے. 10 بھائی بیٹھتے ہیں, 10 بھائیوں میں سے 6 ایک طرف چلے جاتے ہیں, 3 ایک طرف چلے جاتے ہیں, 2 ایک طرف چلے جاتے ہیں. اعمال پہلے باب کی 14ویں آیت میں لکھا ہے, یہ سب کے سب چند عورتوں اور یسوع کی ماں مریم اور اس کے بھائیوں کے ساتھ یک دل, ایک دل ہو کر دعا میں مشغول رہے. ایک دل ہو کر, ایک دل ہو کر. جب تک آپ ایک دل نہیں ہوں گے آپ برکت نہیں پائیں گے. ہم لوگ بھی جو ہیں, ہمارے آتے فرق ہے, ہماری سوچیں فرق ہے. شہزاد کا دماغ کچھ اور ہے, شاہد کا کچھ اور ہے, شفیق کا کچھ اور ہے, میرا کچھ اور ہے, بھائی جانسن کا کچھ اور ہے. لیکن یہ کہ ہم خداوند کے جلال کے لیے, خداوند کے کام کے لیے ہمیں خدا نے ایک کیا ہے. یسوع کے جتنے شاگرد تھے ان سب کا دماغ فرق تھا, لیکن وہ ایک ہوئے تھے. اعمال 2 باب کی 5ویں میں لکھا ہے, پس قید خانے میں تو پطرس کی نگہبانی ہو رہی تھی, مگر کلیسیا بدل و جان خدا سے دعا کر رہی تھی. کیا کر رہی تھی؟ کیا کر رہی تھی؟ ایک دن میرے بھائی کو پولیس پکڑ کے لے گئی, چھوٹے کو. کسی اور کا معاملہ تھا, وہ گھر آئے, اس کا وہ عزیز تھا, وہ نہیں ملا, وہ اس کو لے گئے. اور پھر وہ جب پولیس میں کوئی چلائے تو آپ کو پریشانی کتنی ہوتی ہے. تو میں نے اپنے بھائیوں سے کہا, والٹن میں وہ جو رہتے ہیں میرے دوسرے کزن, ان کے گھر ہم گئے, جب وہاں سے پکڑ کے لے گئے تھے, میں نے ان سے کہا, انہوں نے کہا بھائی کوئی میں نے کہا یار میں نے 2-4 لوگوں سے بات کی لیکن کوئی ہمارا ساتھ دینے کے لیے تیار نہیں ہے. میں نے کہا اچھا آؤ ہم یسوع مسیح سے بات کرتے ہیں, کیونکہ ہم دعا کو لوگ ہیں, ہم دعا کرنے والے لوگ ہیں. میں نے کہا جب پطرس کے لیے دعا کی تھی کلیسیا نے, وہ رہا ہو گیا تھا, تو ہم سب نے گھٹنے ٹیکے اور ہم نے پرستش کرنا شروع کیا, اور ہم نے پرستش کی, اور میں نے کہا خداوند یسوع کے نام سے میرے بھائی کو رہائی دے, اور سب نے کہا آمین. اور ہم نے آنکھیں کھولی تو دیکھا تو بھائی سامنے کھڑا ہوا. ہاللیلویا. اس نے کہا کہ جب مجھے پکڑ کے لے گئے تو وہاں جو انسپیکٹر آیا بڑا, چھوٹے تو مجھے آنکھیں دکھا رہے تھے, اس نے کہا جو بڑا انسپیکٹر ہے وہ میرا کلاس فیلو تھا. اس نے کہا یار تمہیں کون, اس نے کہا بھائی جان مجھے ایسے پکڑ لیں, یہ با. اس نے کہا جاؤ یار تم, اور کہنے لگا میں آرام سے انہیں بغیر کسی ضمانت اور سفارش کے ہی چھوڑ دیا. ہاللیلویا. میں اس سے کہنے لگا, میں نے کہا ہو سکتا ہے کہ وہ اس کی ادھر نہ بھی ڈیوٹی ہو اس دن, لیکن خدا اس کو لے گیا تھانے میں, تاکہ اس کو پتہ لگے کہ ہمارا دوست جو ہے یہ, تاکہ خدا اس بھائی سے اس کو ملائے. اور وہ ہم نے دعا کی اور وہ سامنے آ گیا ہمارے. میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں, آپ بھی دعا کرنا شروع کریں. آپ نے توبہ کی, آپ نے روح القدس پایا, روح القدس کے لیے آپ دعا میں ٹھہریں, روح القدس سے بھر جائیں, باہر نکلنے کی کوشش نہ کریں. لوگ کہتے ہیں جی بس ٹائم تھوڑا, میں ذرا جلدی جلدی خدا کا کلام سنا لا, آج کل میں تیز کر دیتا کام. اینی جلدی نہ کرو, پہلے دعا کرو, پہلے دعا کرو, اینی جلدی نہ کرو. اینی تو خدا نو جلدی نہیں جنہیں سانو جلدی پی گئی ہے نا. وہ خدا تحمل کر کے ٹھہرا رہتا ہے تاکہ لوگ توبہ کریں اور آ جائیں. آپ اتنی جلدی نہ کریں, آپ جلدی کریں تو دعا کرنے کی جلدی کریں. پریز دی لارڈ. کیا میری بات سمجھ رہے ہیں آپ؟ سمپل میسج دے رہے ہو نا, کوئی مشکل بات تو نہیں ہے. آپ بغیر تفرقے کے دعا کریں,
آپ یک دل یک جان یک رائے یک خیال ہو کر دعا کریں. اگر آپ کے خیال نہیں ملتے تو آپ اپنے خیال کو چھوڑ کر دوسرے کے ساتھ مل جائیں اگر وہ کلام کے مطابق ہے تو. اس سے کہا اچھا بھائی میرا تو یہ تھا, چلو ٹھیک ہے آپ ایسا کر لیں. ہاللیلویا. اور پھر آپ حلیمی کے ساتھ عاجزی کے ساتھ دعا کریں. پہلا آپ نے توبہ کی, دوسرا آپ خدا کی حضوری میں بیٹھ گئے. ہاللیلویا. لکھا ہے عیسائی 66 باب دوسری آیت میں لکھا ہے, لیکن میں اس شخص پر نگاہ کروں گا, اسی پر جو غریب اور شکستہ دل ہے اور میرے کلام سے کانپ جاتا ہے. دعا کرنے کی ضروری ہے تاکہ تازگی کے دن آئے. دعا کرنے کی ضروری ہے تاکہ خدا ہمیں آزمائشوں سے بچائے. یہ سمجھنے کا جاگو اور دعا کرو تاکہ آزمائش میں نہ پڑو. جب ہم منسٹری کے لیے تیار ہوتے ہیں, ویسے نہ بھی تیار ہو منسٹری کے لیے نہ جائیں, ہم مسیح کے لاتے ہیں, ہمیں ہر روز ایک نئی آزمائش کا سامنا ہوتا ہے. کئی بار چوری کرنے کو بھی ہم دریغ نہیں کرتے, کئی بار جھوٹ بول جاتے ہیں, کئی بار لوگوں کو نقصان پہنچا دیتے ہیں, کئی بار ہم سخت دل ہو جاتے ہیں, کئی بار ہمیں ہمارے عزیز سامنے آتے ہیں جن کی مدد کر سکتے ہم نہیں کرتے. ہمیں روز آزمائشوں کا سامنا ہوتا ہے. آزمائشوں پر غالب آنے کے لیے جاگو اور دعا کرو تاکہ آزمائش میں نہ پڑو. خدمت کرنے کے لیے تیاری کے لیے پہلے کام یہ ہے توبہ. خدا کی حضوری میں بیٹھے, توبہ کرنے کے بعد خدا کی حضوری میں بیٹھے اور خدا کے روح القدس کو اپنی زندگی میں مانگے. اور لکھا جب تک تم کو عالم بالا سے قوت کا لباس نہ ملے کیا کرو, ٹھہرے رہو, ٹھہرے رہو. اگر آپ نہیں ٹھہریں گے تو پھر آپ نقصان کا باعث ہو سکتے ہیں. آپ ٹھہرے رہیں. میں نے بتایا میں نے 5-6 سال صرف سائیکل ہی چلائی. اور ایک اور بات بتاؤں آپ کو, میرا جو استاد تھا جو وہ پتہ نہیں کس مائنڈ کا بندہ تھا, وہ کئی گھروں میں وہ مجھے اندر بھی لے کے جاتا تھا. شاید وہاں پر زیادہ لیڈیز ہوں یا کوئی ایسی وجہ, میں سائیکل پکڑے باہر کھڑا تھا آرام سے. LDO کوارٹر میں گئے, کہاں مجھے یاد ہے, یونا آباد میں گئے, میں لے گیا سائیکل چلا کے, انہوں نے کہا کھلو اتنے میں آنا. میں اچھا جی. وہ گھنٹہ پونا گھنٹہ دعا کر کے آیا. ہاں چلیے, ہاں جی چلو جی. یونا آباد سے نہیں, ہاں جی استاد جی کتنے جانا, کہتا ہے محمود بوٹی چل پتر. جن کو پتا ہے محمود بوٹی کتنی دور ہے, یونا آباد سے محمود بوٹی. بس پھر میں نے سائیکل بھگانی اور وہاں پہنچ جانا اور پھر رات کو اس کو گھر چھوڑ دینا. بس یہی کام کیا میں نے. اور جب میں اس کو چھوڑ کے آتا تھا پھر میں خود بیٹھ کے دعا کرتا رہتا. وہ کئی بار مجھے کلام لکھوا دیتا تھا, کہتا بیٹا آج تو سنا دیں. ٹھیک ہے, میں کہا سنا دیں گا. میں نے پورا لکھ لینا اور پھر ٹائم پہ میری ٹانگیں کانپنی. میں کہا نہیں سر جی میں کوئی نہیں سنا. لیکن میں دعا کرتا رہا اور لیٹ نائٹ دعا کرتا رہا. اور پھر خدا مجھے باتیں بتانے لگ گیا. خدا اپنے فرشتوں کو اس لیے مجھے بھید کی باتیں بتانے لگ گیا. خدا مجھے پھر کلام کر لوگوں کے لیے بتانے لگ گیا. خدا مجھے پھر اور باتیں بتانے لگ گیا. اور پھر میں خوشی اور شادمانی میں آگے بڑھتا گیا اور خدا میری مدد کرتا گیا. یہ میں آپ کو بتا رہا ہوں, یہ کامیاب مسیح زندگی کا راز ہے, کامیاب منسٹری کا راز ہے. دعا کسی بھی طرح کی ناکامی نہیں ہے, دعا ہر طرح کی کامیابی ہے. دعا کرتے رہیں چاہے آپ کو کچھ محسوس ہو چاہے نہ ہو. آپ کئی لوگ دعا کرتے ہیں کہ محسوس ہی نہیں ہو رہا, پھر دعا کی خدا نے جواب نہیں دیتا, پھر میں انج کر لیا. اگر خدا کی حضوری میں بیٹھتے, ملتے یا نہ ملتے, ان کو اطمینان ہوتا کہ ہمیں مل جائے گا. آمین. خدا کی حضوری میں جو بیٹھتے ہیں لوگ, خدا کے ساتھ جو چلتے ہیں, ان کے پاس کچھ ہو یا نہ ہو ان کے پاس اطمینان ہوتا ہے, ان کے پاس ہوپ ہوتی ہے, ان کے پاس امید ہوتی ہے. ہاللیلویا. کیونکہ امید جہاں ان کی زندگی میں بستا ہے. اگر آپ ان کاموں کو کر لو, اگر آپ توبہ کر لیں, اگر آپ خداوند سے برکت لینا چاہتے ہیں, توبہ کریں, اس کی حضوری میں بیٹھیں, دعا کریں, مضبوط ہوں, روح القدس سے بھر جائیں. یہ 2 کام کرنے کے بعد تیسرا جو ہے پھر آپ جا کے کسی کو کہیں گے بھائی جان کدھر لگے پھرتے ہو, آؤ خدا کی حضوری میں. پھر اس کو جا کر ایسے نہیں کھینچنا, گریوان پکڑ کے نہیں کھینچنا. اس کو کہنا بھائی جان شام کو آپ کیا کرتے ہیں, فارغ ہوتے ہیں آپ. میرا ایک دوست ہے, وہ انشورنس کمپنی میں کام کرتا تھا, تو وہ میرا پہلی کلاس سے میرے ساتھ پڑھتا ہے سن 72 سے, اور ابھی تک ہم اپنی زندگی کے اہم فیصلے اکٹھے مشورہ کر کے کرتے ہیں. تو میں نے اس کو کہا, میں نے کہا بھائی, وہ پنجابی بولتے تھے ہم آپس میں, کہا یار تو شام نو کی کرنا ہے, کہتا جی ویلا ہی رہنا اور کی کرنا. میں کہا یار تو انج کر میں نہ چلیا کر. کہتا کتنے, میں کہا استاد میرا ہے نا دعا کراندا تھا. کہتا تو کی کرنا, میں کہا میں سائیکل چلانا ہوں. اس کا موٹر سائیکل تھی, اس نے موٹر سائیکل لے لی. اب مجھے فائدہ یہ ہوا کہ میں اس کی موٹر سائیکل پہ اس کا ہاتھ پکڑ لیتا تھا یا اسے کاندھے پہ آ رہا تھا. اب مجھے پیڈل کم مارنے پڑتے تھے. خدا نے ترقی دی. ہاللیلویا. دیکھو ریلیف تو ملا نا. اور اس سے یہ فائدہ ہوا کہ کیونکہ میری سائیکل تیز چلتی تھی, وہ سائیکل پانی کی طرح پھر چلنے لگی, کیونکہ تیز گھومتی تھی ویل اس کے, اور زور کم لگتا تھا. پھر میں اس کو روز کہنا, اچھا میں نے کہا یار انج کری کل ادھر آ جائیں, پھر ادھر چلیں گے, ٹھیک ہے میں تینوں گھروں لے لاں گا. کہتا ٹھیک ہے جی. کرتے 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 اسے کچھ 6 مہینے سال گزرے. کہتا ہے یار مینوں پتہ نہیں چلیا تو مینوں کس طریقے نال اپنے وال کھینچ لیا, پیار محبت اور آرام سے اور حلیمی سے. میں نے اس کو ایک دن بھی نہیں کہا کہ تو بڑا پاپی ہے تے یسوع بخشن ہارا ہے,
تے तू वड्डा ही पापी है, तू गुनाहगार है, तौबा कर ला। ऐ ना करो, जाके ऐसे ना कहो, उनसे कहो आप बहुत अच्छे हैं, दिल में तो आपको पता कि है जो कुछ भी, क्योंकि हम भी ऐसे थे ना, इसलिए हम किसी को नहीं पिन पॉइंट नहीं कर सकते। हम कहे शफीक साहब आओ मेरे नाल, आओ तानू एक जगह लेके चलिए, उथे बरकत ही बरकत। अच्छा जी, शफीक साहब आ जाएंगे आराम से, वो एक दिन आएगा 2 दिन आएगा, वो बरकत पाएगा। एक दिन हम यहाँ इबादत कर रहे थे, आपको पता है जिस दिन ये जो ग्राउंड है हमारे बाहर, पादरी नायक साहब ने मुझे बुलाया था कलाम के लिए, तो हम वहाँ दुआ कर रहे थे, तो एक शख्स, एक नौजवान मुस्लिम भाई साइकिल पे जा रहा था सीधा, उसने सुना कि बीमारों के लिए दुआ ली, उसने ब्रेक लगाई, उन्होंने कहा मैं तो करावा दुआ, उसको पता नहीं क्या बीमारी थी, और इंस्टेंटली उसकी सारी तकलीफ चली गई और वो शिफा लेकर उसने कहा हालेलुया बाय बाय करता चला गया। जब कोई खुदा के हुजूरी में नहीं आएगा तो उसको बरकत क्या मिलेगी? उसको हुजूरी में पहले लाएं, पहले उसको कुछ ना कहें, पहले उसको प्यार से लेकर आए, आहिस्ता आहिस्ता, फिर उसके आस्ते आस्ते स्क्रू टाइट करते जाए, आहिस्ता आहिस्ता, ज्यादा नहीं करने, आहिस्ता आहिस्ता, है ना। पहले मैं क्वायर को कुछ नहीं कहता, मैं कहता हूँ चलो जी पहुंच जाना बेटा, ठीक है। अब क्वायर लेट में फोन करता हूँ, हाँ भाई किधर हैं आप, क्यों नहीं पहुंचे? अब क्वायर को पता है कि नहीं जी उन भाई साहब ने कहना है। अब अगर वो भागेंगी तो उनको पता, मैं कहूँगा भाई जाना तो जाओ। अब उनको पता जाए कहाँ, जिंदगी तो यीशु मसीह के पास है, जिंदगी का कलाम तो यीशु मसीह के पास है, नजात का कलाम तो यीशु मसीह के पास है। और अब हम इस इरशाद आज़म को लेकर आगे जा रहे हैं। अब हम लोगों के पास जाते हैं, प्रस्तिश करते हैं, गीत गाते हैं, कलाम सुनाते हैं। तीसरे नंबर पर आपने काम करना है, तीसरे नंबर पे आपने आयत पढ़नी है कि पाजी जरा मत्ती दी इंजील ते कड़ो की लिखा है, बस तुम जाकर सब कौमों को शागिर्द बनाओ। उनको मेंबर नहीं बनाना, क्या कहते हैं, शागिर्द बनाना। ऐ नहीं कहना कि साडा कार्ड बनाओ ते दयकियां सानू दियो, जब तुम उसको जीत लोगे दयकी तुम्हें ही देगा। मशवरा दे रहा हूं खादमों को, पहले बंदा फिर चंदा। जे तुसी पहले चंदे नू पै गए ते ना चंदा आना ते ना बंदा आना। ये मुझे पादरी एडगर खान साहब ने बताया था जब मैं सेमिनरी कर रहा था बहुत साल पहले। मैंने छोड़ दी थी, फिर उसको दोबारा फिर शुरू की थी, दोबारा की मैंने। तो उसने कहा बेटा मैंने सुना है आप सेमिनरी कर रहे हैं, उन्होंने भी वहीं से की हुई थी, फिर थियोलॉजिकल सेमिनरी गुजरांवाला से, के नासिर साहब। उन्होंने कहा जब तू पादरी बन जावे ना बेटा तो एक मशवरा याद रखी, चंदे दे पिछे ना दौड़ी, बंदियां दे पिछे दौड़ी। मैं कहा जी मतलब की तुहाडा कहना? कहंदा पुत्र पहले चंदे दा ऐलान ना करी जाके, पहले बंदियां नू जित ले, जे बंदे आ जाणगे चंदा लैके आणगे, ते जे तू पहले चंदे वाल गया ते ना बंदा आना ते ना चंदा आना ते तू फिर रह जाएगा। मैं कहा ये ठीक है, वैसे मैं इसमें बड़ा कामयाब जा रहा हूँ क्योंकि मैं चंदे का ऐलान नहीं करता, मैं रूहों को क्लेम करता हूँ। हालेलुया। रूहें ज्यादा कीमती हैं, रूहों के लिए फिक्र करें, पैसों के पीछे ना भागें। अगर पैसों के पीछे भागें पैसा आगे भाग दे, पैसा दौड़ना शुरू हो जाएगा। आप जितनी तेज दौड़ेगा उस पैसा उससे तेज दौड़ लेगा। आप रूहों के पीछे भागें, पैसा आपके पीछे भागेगा। ये वाला ठीक नहीं, ऐसे भागे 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 और एकदम झटके ब्रेक लगाए, पैसा आपसे टकराएगा, पकड़ के जेब में डाल ले। हालेलुया। तीसरे नंबर पर आपने तौबा की, आप खुदा की हुजूरी में बैठे, आप रूहुल कुदस से भर गए, रूहुल कुदस से बपतिस्मा याफ्ता हो गए, और अब आपको रूहुल कुदस बता देगा कि नायत कॉलोनी जाना है, कि फाजिलिया कॉलोनी जाना है, कि बहार कॉलोनी जाना है, कि मक्का कॉलोनी जाना है ना। अब होता क्या है, अगर रूहुल कुदस ना हो और हमारी खुदा से रफ़ाकत हम देखते हैं रश किधर पैंड है। एक जगह हमने शुरू की सदन शाह में इबादत, वहां बड़ा रश होने लगा, हर हफ्ते हम करते थे इबादत, वहां लोग आने लगे, मौजे होने लगे। एक और पादरी देखो ने कहा गली च काम होता सही, मैं हफ्ते का दिन करता था, उन्हें जुम्मे को शुरू कर दी। एक और ने देखा इधर बड़ा काम हो गया, उसने जुम्मे रात को शुरू कर दी। एक और गुजर रहा, उसने कहा इतने काम साढ़े वाल, उन्हें बुध के शुरू कर दी। पीर मंगल बुध जुम्मेरात जुम्मा सारी इबादतें होने लगी। उधर के मुसलमान लोग खड़े होने कहा खुदा दा ना जे सानू को सुकून भी करन दियो, तुसी रोज ही शाम ठा ठा लाई होंदी थे। लेकिन उन्होंने कहा सिर्फ पास्टर जस्टिन जो है वो यहाँ पर करे और बाकी सब हम उनको इजाजत नहीं देंगे। आज किसी को देख के किसी से ऐसे उधर राशि तो उधर ही चलेगा, उधर राशि तो ऐसा ना करें। आप यकीन करें, आपको रेनहार्ड बॉन्की को खुदा जंगल में भेजा, अफ्रीका के जंगलों में। उसने कहा जी जंगल में जाऊंगा, और जंगल में जाकर उसने जब मुनादी शुरू की तो 20 लाख 30 लाख 40 लाख उसने बताया कि एक उसने ऐसा क्रूसेड किया जिसमें 1.5 करोड़ लोगों ने तौबा की। 1.5 करोड़ लोगों ने एक हफ्ते के अंदर उस जंगल में, क्योंकि वो खुदा की हुजूरी में बैठने वाला शख्स था, खुदा से रहनुमाई लेने वाला शख्स था। उसके 2 काम बहुत स्ट्रॉन्ग थे, तौबा और खुदा की हुजूरी में बैठना। और उसके बाद खुदा ने जब उसको भेजा तो फिर उसके बाप के चर्च में 100 लोग भी नहीं होते थे, और उसकी कलीसिया जो थी वो लाखों में चली गई। उसके पास वो जगह नहीं थी उनको संभालने की। आपने तीसरे नंबर पर आयत पढ़नी है
मत्ती 28वां बाब, बस तुम जाकर सब कौमों को शागिर्द बनाओ और उनको बाप और बेटे और उनको उसके नाम से बपतिस्मा दो और उनको ये तालीम दो कि उन सब बातों पर अमल करें जिनका मैंने तुमको हुक्म दिया है, और देखो मैं दुनिया के आखिर तक तुम्हारे साथ हूँ। मेरे अजीजों, मसीह के साथ चलने से पहले ये 2 काम जरूर करें। आप देखेंगे आपकी लाइफ बड़ी कामयाब हो जाएगी और आप बहुत बड़े सोल विनर बन सकते हैं, आप रिवाइवलिस्ट बन सकते हैं अगर ये 2 काम पहले कर लें। मेरी दुआ है कि अनायत कॉलोनी के अंदर और बड़े बड़े खादम पैदा हों और बड़े बड़े रिवाइवलिस्ट पैदा हों और यीशु मसीह का बदन जो है वो तरक्की करे और खुदा की कलीसिया बढ़ती जाए। खुदावंद आपको बरकत दे। थैंक यू।